बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं व्यूज़ मैटर, मैं हूं मुर्तज़ा डार। दोस्तों, अगले 48 घंटे इंतहाई अहम हैं। जंग का नकारा बच सकता है, ये कहना है बहुत सारे दुनिया भर के माहिरीन का, एनालिस्ट का, बहुत सारे एक्सपर्ट्स का। ये जंग यूक्रेन और रूस के बॉर्डर पर छिड़ सकती है। इस जंग के हवाले से बहुत ही खौफनाक किस्म के हक़ाइक़ हैं जो सामने आ रहे हैं, जो रिपोर्ट किए जा रहे हैं। आज आपको उसकी कुछ तफसील बयान करने की कोशिश करता हूँ। वैसे हम आपको इस इशू के हवाले से कॉन्टीन्यूस जो है वो अपडेट रख रहे हैं। मैं कोशिश करूँगा कि सिलसिला जो है वो यूँ ही जारी रहे। बहरहाल गुफ्तगू का बाकायदा आगाज़ करते हैं। आपने अगर हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लें, ताकि ऐसी मज़ीद वीडियोज़ आप तक बर वक्त पहुँच सके। अच्छा, अब बात यहाँ से शुरू करते हैं कि भाई अगले 48 घंटे अहमियत के हामिल क्यों है, ऐसा क्या होने जा रहा है। इससे कबल मैं आपको बताता हूँ कि मैंने इस वीडियो को 2-3 हिस्सों में डिवाइड किया, जहाँ तक आप चाहें इसके साथ कनेक्ट रह सकते हैं। पहले हिस्से में आपको इन्फॉर्मेशन दूंगा, जिसमें बताऊंगा आपको कि लेटेस्ट यूक्रेन और रशिया के दरमियान क्या चल रहा है, एग्जैक्ट इन्फॉर्मेशन है क्या। दूसरा, आपको ये बताऊंगा कि इस सारे मामले की टाइम लाइन क्या है, ये किस तरह ऑल ऑफ सडन जो है यूक्रेन और रशिया का मामला दुनिया के सामने आ गया और अमेरिका को ये एक सरप्राइज़ मिला है। क्या ये सरप्राइज़ मिला है या अमेरिका सिर्फ प्रिटेंड कर रहा है कि उसको सरप्राइज़ मिला है, इसकी बात करूंगा। तीसरी आपसे बात ये करूंगा कि ये सारा मामला इतना फ्लेयर अप हुआ क्यों, यूक्रेन के अंदर ऐसा क्या है कि रूस उस पर हमला करना चाहता है और यूक्रेन इतना छोटा सा मुल्क इतने बड़े रूस के आगे किस तरह डट गया है। इस सारी चीज़ के ऊपर भी जो है वो आज हम बातचीत करेंगे। खैर, सबसे पहली चीज़ ये कि मैं आपको खबरें कुछ शेयर कर देता हूँ। खबरें ये हैं कि अगले 48 घंटे इंतहाई अहम जो है वो करार दिए जा रहे हैं। उसकी 2 वजूहात। पहली वजह तो ये है कि यूक्रेन ने अगले 48 घंटे के अंदर मुलाकात की दरख्वास्त की है रूस से। रूस कौन है जिससे उसकी झड़प या उसकी जंग होने का खदशा है और बहुत ज़्यादा है। यानी कि दोनों दुश्मनों ने, उनमें से एक दुश्मन ने यानी यूक्रेन ने दूसरे दुश्मन रूस से कहा है कि मुझसे आपका कोई भी वफ्द या हमें बताएं, हमारा कोई वफ्द आपकी तरफ आता है और विद इन नेक्स्ट 48 आवर्स हम बैठते हैं, लेट्स टॉक। इससे पहले दोनों ममालिक ने आमने सामने बैठ के बातचीत करने की बात नहीं की थी। अगर बातचीत हो जाती है और अगर मुज़ाकरात कामयाब हो जाते हैं तो यकीनी तौर पे बहुत सारी चीज़ें हैं जो टेपर डाउन होंगी, लेकिन अगर नहीं होते तो ख़तरा बरकरार है और अभी तक उसके ना होने की इतलात हैं, क्योंकि क्रेमलिन यानी रूस ने इनकार किया है। उसने बातचीत करने के ऊपर किसी भी किस्म की कोई रजामंदी का इजहार नहीं किया। उसने कहा कि जी मैं इंटरेस्टेड नहीं हूँ बातचीत करने में जब तक मेरे जो है वो डिमांड्स या जो मैंने 2 पॉइंट्स रखे हैं वो पूरे ना किए जा सकें। वो क्या है वो भी आपसे शेयर करूँगा। खैर, ये तो एक खबर होगी। दूसरी खबर ये है जिसका मैंने 2 रोज़ कबल भी जिक्र किया था आपसे, कि अमरीकी और यूरोपीय इंटेलिजेंस एजेंसीज़ ये कहती हैं, रिपोर्ट करती हैं, फॉक्स, अल जज़ीरा, BBC, CNN, TRT, RT, इन सब के ऊपर ये चीज़ पब्लिश हुई है। ये इंटेलिजेंस एजेंसीज़ कहती हैं कि हमारी इतलात है कि बुध के रोज़ बड़ा हमला हो सकता है। दूसरी वो इतला ये कहती हैं कि हमारे ख़्याल से हमला फ़िज़ाई होगा। अब ये हमला होगा फ़िज़ाई, ये बुध के रोज़ होगा या नहीं होगा, ये मेरा ख्याल है कुछ भी कहना कबल इस वक्त है। और मेरा ये भी ख्याल है कि इस किस्म की इन्फॉर्मेशन वो पब्लिकली अखबारात के अंदर नहीं दी जाती। हो सकता है कि इसमें कोई टैक्टिक उनका शामिल हो या वो कुछ प्रेशराइज़ करना चाहते हो, कुछ इस किस्म की चीज़ हो, लेकिन मेरी असेसमेंट ये है, या अभी तक का तजुर्बा ये कहता है कि ऐसे हमले जो है उनकी ना तारीख़ और ना ही उनका वक्त बताया जाता है, सिर्फ एक माहौल है जिससे चीज़ों को प्रिडिक्ट किया जा सकता है। खैर, अगले 48 घंटे में अगर मुलाकात नहीं होती, मॉस्को, रूस, क्रेमलिन, आप जो भी नाम दे लीजिए, अगर वो एंटरटेन नहीं करता यूक्रेन की रिक्वेस्ट को, तो यकीनी तौर पे बुध वाली प्रेडिक्शन जो है वो काफ़ी हद तक दुरुस्त होती जो है वो दिखाई दे सकती है। अब मसला ये है, जो हमारी इस वीडियो का दूसरा हिस्सा था, मैंने आपसे जिक्र किया था कि आपको बताऊंगा कि इस सरप्राइज़ किस तरह मिला है और इस सरप्राइज़ के नतीजे में अमेरिका को इस वक्त क्या परेशानी है। आप ये जानते हैं कि अमेरिका का एक महाज, वैसे तो उसको दुनिया में कई महाज खुले हैं, उसका एक महाज मिडल ईस्ट में ईरान के साथ खुला है जिसमें जौहरी मुज़ाकरात जारी हैं। दूसरा उसका सबसे बड़ा महाज जो है वो चाइना के साथ खुला है, जिसके हवाले से वो तमाम तरह अपनी जो है वो तैयारी कर रहा है। इन बिटवीन उसका पुराना जो है वो दुश्मन जो है अज़ली अब्दी रूस जो है वो सामने आ जाता है और ये मामला शुरू होता है नवंबर 2021 से, यानी अब से तकरीबन लगा लें कोई 4 महीने पहले। वो तब शुरू होता है जब 4 महीने पहले नवंबर की गालिबन 27 तारीख को सैटेलाइट इमेजेस पहली मरतबा सोशल मीडिया पे फ्लोट होते हैं और वो अमरीकी फ्लोट करते हैं। और उस सैटेलाइट इमेजेस में दिखाया जाता है कि किस तरह रूस अपनी 1 लाख के करीब अफवाज को ला चुका है यूक्रेन की सरहद पे और ख्याल किया जा रहा है कि इसके ऊपर हमला कर देगा। उसके बाद अमेरिका या अमरीकी इंतज़ामिया कुछ दिन मज़ीद स्टडी करती है और गालिबन 8 दिसंबर को प्रेसिडेंट जो बाइडन जो है वो आते हैं, मीडिया में बातचीत करते हैं और कहते हैं कि रूस की ऐसी की तैसी यहाँ से फ़ौजें पीछे कर ले। अगर उसने सोचा कि वो यूक्रेन पे हमला करेगा तो मैं उस पर
اکنامک سینکشنز لگا دوں گا اور مزید سخت قسم کی سینکشنز لگا دوں گا. ویسے کچھ آلریڈی ہیں اس کے اوپر امریکہ کی جانب سے, لیکن اس کا کوانٹم یا اس کا حجم جو ہے وہ بڑھا دیا جائے گا. دونوں جانب سے تند و تیز جملوں کا تبادلہ ہوتا ہے, لیکن کسی بھی قسم کا سولوشن نہیں نکلتا. امریکہ اپنی بہت ساری افواج پولینڈ میں, یوکرین میں, نیبرنگ جو یورپین کنٹریز اس کے اندر بھیج دیتا ہے کہ اگر لڑائی ہو تو یہاں سے فوری طور پہ ایگزٹ لیا جائے. دوسری چیز یہ ہے کہ امریکہ یہاں سے اپنے جتنے ایمبیسی کا سٹاف ہے اس کو یہاں سے نکال چکا ہے, اور اگلے 48 گھنٹوں کے اندر جتنا بھی رہ جائے گا سٹاف اس کو نکال دے گا. برطانیہ اپنا سٹاف نکالنے کا کہہ چکا ہے اور بار بار اعلانات کر رہا ہے. جرمنی نے اپنے اعلان کیا ہے, یو اے ای نے کیا ہے, کویت نے کیا ہے. بہت سارے ایسے ممالک ہیں جو اپنا یوکرین کے اندر سے جو ہے وہ سارا سٹاف نکال رہے ہیں اور اس کو اپنے اپنے ملکوں میں جانے کا فوری طور پہ کہہ رہے ہیں, اور وہاں پہ جو ان کے شہری رہ رہے ہیں ان کو بھی کہہ رہے ہیں کہ فوری طور پہ یہ جگہ خالی کریں, کسی وقت بھی یہاں پہ مسئلہ شروع ہو سکتا ہے. اب مسئلہ شروع ہونے کی وجہ ریسنٹ پاسٹ ہے, اور ریسنٹ پاسٹ اس لیے ہے کہ 2014 میں یعنی اب سے تقریباً کوئی 6-7 سال قبل جو ہے ایگزیکٹ اسی بارڈر پہ, ایگزیکٹ اسی جگہ پہ جنگ, لڑائی, جو بھی نام دے لیں وہ ہو چکی ہے, اور اس میں تقریباً 14,000 سے زائد اموات ہو چکی ہیں دونوں جانب کا اگر آپ کلیکٹیو فگر نکال لیں. اور اس وقت کی لڑائی کے اندر جو ہے ممالک آمنے سامنے کھل کر نہیں تھے. اس وقت کی لڑائی کے اندر پراکسیز, ملیشیاز یا وہاں کے مقامی باغی یا وہاں کے قبائلین یا جو وہاں کے رہنے والے ہیں یا جو کوئی بھی تھرڈ پارٹی ہے جو وہاں پہ اپنے آپ کو اس کا لبادہ اوڑے بیٹھی ہے, اس کو یہ ممالک پہلے فنڈ یا اسپانسر کرتے تھے. جنگ ہوئی اور 14,000 ایک ظاہر اماؤنٹ ہے کہ 14,000 بندہ مارا جائے, وہ مارا گیا ابھی ریسنٹلی 7 سال پہلے ایگزیکٹ اسی جگہ پہ. اب ان میں سے کوئی بھی نہیں ہے, اب ممالک کھل کے آمنے سامنے ہیں, اور فوجیں وہاں پہ 1 لاکھ ایک رپورٹ کر رہا ہے اور 1.25 لاکھ سے 1 لاکھ دوسرا ملک رپورٹ کر رہا ہے کہ جی ہماری افواج وہاں پر موجود ہے. تو آپ امیجن کیجئے کہ اگر خدا نخواستہ یہ جنگ چھڑ پڑتی ہے تو اس کا کوانٹم کتنا بڑا ہوگا, اور اس کے کوانٹم کا بڑا ہونے کا اندازہ جو دنیا بھر کے ماہرین ہیں وہ ایک چیز اور سے لگا رہے ہیں. وہ یہ لگا رہے ہیں کہ دنیا بھر میں اب جو جنگیں ہیں وہ دھڑے بندیوں پہ لڑی جاتی ہیں. ویسے تو یہ ورلڈ وار 1 اور 2 سے بھی سارا سلسلہ چل رہا ہے, لیکن اب جو معاملات چل رہے ہیں بہت سارے ممالک یا بہت سارے دھڑے یا بہت سارے گروپس جو ہیں وہ کھل کے سامنے آ چکے ہیں. روس کو بہت زیادہ سپورٹ حاصل ہے چین کی. روس نے ریسنٹلی سیٹلائٹ پہ ایک بہت بڑا ملٹری کا ایگریمنٹ کیا ہے چین کے ساتھ. چین بہت اپنا قریبی اتحادی سمجھتا ہے روس کو. امریکہ کے لیے یہ ساری صورتحال, امریکہ کے اتحادیوں, برطانیہ, جرمنی, فرانس, جتنے بھی یہ ممالک ہیں, پولینڈ سمیت, ناروے سمیت, ان تمام کے لیے ایک سرپرائز فیکٹر ہے. اور اس سرپرائز فیکٹر کی جو وجہ تسمیہ ہے وہ یہ ہے کہ 2 مطالبات ہیں جو پریزیڈنٹ پیوٹن یعنی روس کے صدر نے کیے ہیں. انہوں نے کہا کہ ایک چیز تو انہوں نے کہا کہ نیٹو کی جتنی افواج اس وقت یوکرین میں اسٹیشنڈ ہے یعنی موجود ہیں, ان تمام کی تمام کا انخلاء یوکرین سمیت ایسٹرن یورپ سے ہو جانا چاہیے, یہاں پہ نہیں رکنا چاہیے ان کو. ایک چیز وہ یہ کہتے ہیں. دوسرا یہ کہتے ہیں کہ یہ سوچنا بھی نہ کہ آپ یوکرین کو نیٹو کا رکن یا ممبر بنا لیں گے. ان میں سے کوئی بھی آپ نے چیز کی اور آپ نے اس کو وڈرال نہ کیا تو ہماری چیز تھی یوکرین, ہمارا خطہ تھا یوکرین, 1991 میں ہم سے بچھڑ گیا, اب ہم اس کو واپس لے لیں گے. یہ تھا کیا خطہ, کس طرح بچھڑ گیا, اس کے اوپر ہماری تفصیلی ویڈیوز موجود ہیں. آپ چاہیں تو جا کے یوکرین روس کے پرانے سارے معاملے کو سمجھ سکتے ہیں, پڑھ سکتے ہیں. فی الحال کی جو صورتحال ہے وہ میں نے آپ کے ساتھ شیئر کر دی ہے. اینالسٹ کا جو اوپینین ہے وہ میں نے آپ کے ساتھ شیئر کیا ہے. جو لیٹسٹ خبریں چل رہی ہیں وہ میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی ہیں. دنیا بھر کے جتنی ایمبیسیز اور سٹاف وہاں پر موجود ہیں لارجلی جو ہے انہوں نے اپنے ایگزٹ کا وہاں سے اپنے سٹاف کو, اپنے ممبران کو کہہ دیا ہے. صورتحال خاصی ٹینس ہے, کشیدہ ہے, امریکہ کے لیے بھی خاصی پریشانی ہے, اور یقینی طور پہ وہاں پہ مقامی آبادی کے لیے بھی خاصی پریشانی ہے. ہم کوشش کریں گے کہ اس خطے کی بلتی ہوئی صورتحال کے حوالے سے آپ کو یوں ہی اپڈیٹ رکھیں. اپنا خیال رکھیں, دعاؤں میں یاد رکھیں. اللہ حافظ.